डी जी खान वालों, मैं अज तुसां दे कोल आके बहुत खुश थे। यहाँ मेरा जनाब को देख के हाँ ठर गए। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तमाम पार्लियामेंटेरियंस, मिनिस्टर्स, सबकी खिदमत में मेरा सलाम। और आप सबको, डेरा गाजी खान वालों, आप सबको, आपने नवाज शरीफ साहब की तस्वीरें उठा रखी हैं, आपको नवाज शरीफ साहब की तरफ से बहुत बहुत सलाम और दुआ। अवैस लगारी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बहुत अच्छे अल्फाज कहे मेरे बारे में, मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। और अभी इन्होंने मुझे बताया कि ये जो चादर मैंने ली है, ये इन्होंने मुझे एयरपोर्ट पे दी और इन्होंने मुझे कहा कि एक गरीब खातून है, बूढ़ी खातून है, फाफुल उनका नाम है, राइट, उन्होंने ये मेरे लिए अपने से बना के भेजी है। तो मैंने जो चादर ली हुई थी, मैंने उसी वक्त वो उतार के ये अपने ऊपर ले ली। उसकी वजह ये है उसकी वजह ये है कि ये जो चादर है, ये सिर्फ जो वो मेरी जो बूढ़ी माँ की तरह जो खातून है, ये उनकी तरफ से तोहफा नहीं है। सिर्फ मुझे ऐसे लगता है कि ये डीजी खान के अवाम ने अपनी प्यार और इज़्ज़त की चादर मेरे सर पे दी है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। डीजी खान वालों, मैंने आज देखा कि डीजी खान में बहुत एक एक्साइटमेंट है इलेक्ट्रिक बस की, और मैंने देखा कि झूमर भी लोग कर रहे थे रास्ते में, और मुझे ये बताया कि रात से लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो जहाँ जहाँ भी इलेक्ट्रिक बस जा रही है, इलेक्ट्रिक बसेस जहाँ जहाँ भी वो काफ़िले जा रहे हैं, वहाँ पर आवाम की खुशी जो है वो दीदनी है, देखने के काबिल है। और उस खुशी से और उसमें इत्मीनान से मुझे ये हौसला मिलता है कि मैं और ज़्यादा बढ़ के आवाम की जो है वो खिदमत कर सकूँ। आप देखो कि डीजी खान में आज मैं ये बसों का काफ़िला लेकर आई हूँ, बसों का फ्लीट लेकर आई हूँ माशाल्लाह। पूरे डीजी खान डिवीज़न को 101 बसेस माशाल्लाह मिलने जा रही हैं। 200 बसों का ये फ्लीट आया था और 200 बसेस के अंदर से 101 बसेस डीजी खान डिवीज़न के लिए हैं, जिसमें डीजी खान में 24 बसेस हैं, लिया में 15 बसेस हैं, मुजफ्फरगढ़ में 17 बसेस हैं, राजनपुर में 15 बसेस हैं, तौनसा में 15 बसेस हैं और कोट अद्दू के अंदर 15 बसेस हैं। तो 101 बसेस का ये काफिला मैं डीजी खान की डिवीज़न की खिदमत में लेकर आज हाजिर हुई हूँ। मैं ये कहना चाहती हूँ कि बस के बारे में पहले बात करूँ, बाकी फिर मैं ये बहुत ज़रूरी बातें आज मैंने आपसे करनी है। अभी इन्होंने कहा, लगारी साहब ने, मेरे भाई ने, अवैस लगारी साहब ने, कि मैंने उतरते वक्त जो कंडक्टर है बस का या जो हेल्प है उनको मैंने नसीहत की। और हाँ, मैंने की। उसकी वजह ये है कि पिछले कई दिनों से वज़ीराबाद में बसेस आई हैं, मियांवाली में बसेस आई हैं, सरगोदा में बसेस आई हैं, उस दिन साहिवाल में मैं लॉन्च करके आई हूँ। तो मैंने एक चीज़ देखी है मेरे भाइयों और बहनों, बुज़ुर्गों, मैंने एक चीज़ बड़ी ध्यान से नोट की है कि जो कमज़ोर, जिस्मानी तौर पे कमज़ोर अफराद हैं, चाहे वो बूढ़े लोग हों या वो जिस्मानी तौर पे जिनको स्पेशल अफराद कहते हैं वो लोग हों, कितने प्यार से, कितनी इज़्ज़त से, कितने एहतराम से, कितनी अपनायत से बस का अमला उनको उठा के उनकी मदद करके, उनको सपोर्ट करके बस के अंदर दाखिल करता है और बस से उतारता है। मेरे लिए तो बहुत बहुत खुशाइंद बात है ये। अभी कल परसों साहिवाल, पता नहीं कौन सी जगह का विजुअल था, मुझे वीडियो आई, एक खातून जो है वो बूढ़ी खातून और माजूर खातून, आई थिंक उनकी जो लोअर लिम्स हैं वो काम नहीं करती थी, टांगों से माजूर थी, तो वो ज़मीन पे बैठी थी और कहती थी कि मुझे, उनके पास व्हील चेयर भी नहीं थी, कोई नादार खातून थी, और उन्होंने इशारा किया कि मुझे उठा के बस में चढ़ाओ। तो मैंने देखा कि बग़ैर व्हील चेयर के जो बस का स्टाफ है, उन्होंने लिटरली उनको अपने बाजुओं में उठाया, बूढ़ी खातून को, और उन्होंने उठा के उनको जो है वो बस के अंदर
داخل کیا. تو میرے لیے تو یہ بطور چیف ایگزیکٹو یہ انتہائی مسرت اور انتہائی اطمینان کی بات ہے. اور پھر خوشی کی بات یہ ہے کہ ان بسز کے اندر میں نے ریمپس رکھوائے ہیں. وہ ریمپس جو کبھی کوئی ویل چیئر آ جائے یا کوئی معذور فرد آ جائے یا کوئی ایسا آ جائے جو بوڑھا ہو چل نہیں سکتا تو اس کو ہیلپ کر کے وہ ریمپ کھولتے ہیں اور پھر وہاں سے جو ہے وہ اس کو ہم چڑھاتے ہیں. تو یہ تو میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے. اور جو اسٹیٹ جو حکمران اپنے عوام کا خیال نہیں کر سکتا اس کو وہاں رہنے کی کوئی اس کی گنجائش نہیں ہے. اور یہ بسز جو ہیں یہ الیکٹرک بسز ہیں, ماحول دوست بسز ہیں اور ایئر کنڈیشن بسز ہیں. یہ وائی فائی ان کے اندر فری وائی فائی ہے. اس وقت یہ خواتین کے لیے فری ہے, یہ اسٹوڈنٹس کے لیے طلباء کے لیے فری ہیں, سینئر سٹیزنز جن کی عمر 60 سال سے اوپر ہے, بزرگ خواتین و حضرات ان کے لیے فری ہے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مور اور لیس ایک فری ٹرانسپورٹ ہے. لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ ڈیرہ غازی خان کے میرے بہنوں کے لیے, میری ماؤں کے لیے, میری بیٹیوں کے لیے یہ ایک بہت محفوظ سواری ہے, اس لیے کہ ایک باعزت علیحدہ کمپارٹمنٹ ہے خواتین کے لیے اور وہ ادھر سی سی ٹی وی لگا ہوا ہے تاکہ کوئی خواتین کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی کوشش نہ کرے. یہ ہے وہ پنجاب جس کا میں نے خواب دیکھا تھا کہ یہاں میری ہر بہن محفوظ ہو, ہر ماں محفوظ ہو اور ہر بیٹی محفوظ ہو. ابھی میں نے باہر بارڈر ملٹری پولیس کو دیکھا, اس میں ماشاءاللہ پہلی بار پنجاب کی بیٹیاں جو وہ یونیفارم پہن کے ٹریننگ حاصل کر رہی ہیں ماشاءاللہ. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. تو میں جب دیکھتی ہوں کہ مریم نواز بھی ایک بیٹی ہے, مریم نواز کی کابینہ میں بھی بیٹیاں ہیں, ہونہار بیٹیاں ہیں, اور مریم نواز کی جو ورک فورس ہے پورے پنجاب کی اس میں بھی بہت بڑی تعداد میں ماشاءاللہ بیٹیاں اور بہنیں آگے آ رہی ہیں, یہ میرے لیے ایک بہت خوشائن بات ہے. میرے بھائیوں اور بہنوں, بہت شکریہ آپ کی محبت کا, بہت شکریہ. میرے بھائیوں اور بہنوں, یہ وہ علاقے ہیں, ڈیرہ غازی خان کا وہ علاقہ ہے یا ساؤتھ پنجاب کے وہ علاقے ہیں جو پہلے صرف اور صرف وعدوں پہ گزارا کرتے تھے. آج میں اس جگہ پہ کھڑی ہوں, اس ڈویژن میں کھڑی ہوں جہاں سے, جس دھرتی سے ایک وزیر اعلیٰ منتخب ہو کر وزیر اعلیٰ ہاؤس تک پہنچا تھا. آج اس کے شہر سے, اس کے ڈویژن سے مریم نواز جو ہے پہلا ٹرانسپورٹ کا منصوبہ لانچ کرنے جا رہی ہے. میں ساؤتھ پنجاب کی میں نے ہر وقت بار بار یہ بات کر کے لکیریں کھینچنے کی کوشش کی جاتی ہے. ساؤتھ پنجاب کی بات کر کے بار بار یہ نعرہ لگایا جاتا ہے, یہ لکیر کھینچنے کی کوشش کی جاتی ہے. میں حلفاً آپ کو بتاتی ہوں کہ وہ لکیر نواز شریف کی بیٹی مریم نواز کے دماغ میں کہیں نہیں ہے. اور یہ صرف ایک سیاسی نعرہ نہیں ہے, یہ ایک اس کا ثبوت ہے کہ میں, جیسے پہلے ہوتا تھا کہ بڑے بڑے شہروں میں ترقی آ کے یا کوئی منصوبہ بھی ہوتا تھا بڑے شہر سے آ کے بڑے شہر پہ ختم ہو جاتا تھا, اب ایسا نہیں ہے. ابھی تک یہ بسز پنڈی میں لانچ نہیں ہوئی, ابھی تک یہ بسز فیصل آباد میں لانچ نہیں ہوئی, ابھی تک یہ بسز گجرانوالہ میں لانچ نہیں ہوئی, ابھی تک یہ بسز سیالکوٹ میں لانچ نہیں ہوئی. یہ بسز اگر سب سے پہلے لانچ ہوئی ہے تو میاں والی میں لانچ ہوئی ہے, اس کے بعد اگر یہ لانچ ہوئی ہے تو وزیر آباد میں لانچ ہوئی ہے, اس کے بعد اگر لانچ ہوئی ہے تو سرگودا میں لانچ ہوئی ہے, اس کے بعد اگر لانچ ہوئی ہے تو ساہیوال میں لانچ ہوئی ہے, اور اس کے بعد اگر لانچ ہوئی ہے تو آج ڈیرہ غازی خان سے اس کا آغاز ہوا ہے.